Bismillahirrahmanirrahim. आखिरी थ्योरम दे चैप्टर विच इज़ द मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र थ्योरम. मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र से मतलब द डिफिनीशन दे तासो गोरा देता गौर सर और तो गोरा फॉर ए गिवन सोर्स वोल्टेज तासर यो सोर्स वोल्टेज दे दे maximum power is transferred from a source to a load when the load resistance is equal to the internal source resistance. So we given voltage source there, the voltage source number the load resistance are alta ala b maximum power transfer कीगी कचरे द लोड रेजिस्टेंस वैल्यू द इंटरनल सोर्स रेजिस्टेंस वैल्यू आर एस बराबर शी गोरा द सोर्स चिकता सर कम वोल्टेज सोर्स थे द यो इंटरनल रेजिस्टेंस ची द सर की लगी दली पर सीरीज की लगी दली तस्तमा मखकिम वैल्यू द यो बैटरी द खपल यो इंटरनल रेजिस्टेंस थे ची द आरएस थे द सर सीरीज की राजी द खपल द बैटरी खपल यो रेजिस्टेंस इंटरनल रेजिस्टेंस नो कचरते दा वाले ची द बैटरी न दे लोड ता मैक्सिमम पावर ट्रांसफर शी मैक्सिमम इंतहाई हद पोरे मैक्सिमम दे सोमरा ट्रांसफर कूलिश यानी मैक्सिमम पावर ट्रांसफर शी द सोर्स वोल्टेज न द लोड रेजिस्टेंस था द सोर्स वोल्टेज न च लोड रेजिस्टेंस तक चलते हुए च मैक्सिमम पावर द ट्रांसफर शी नु दबा कल ट्रांसफर कीगी दबा अल ट्रांसफर कीगी चिस्ता द लोड रेजिस्टेंस शी द बराबर शी द इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ द सोर्स पोश द इंटरनल सोर्स रेजिस्टेंस बराबर शी स्ता द लोड रेजिस्टेंस नो अलावा मैक्सिमम पावर ट्रांसफर कीगी द सोर्स ना लोड तरफ था और डायरेक्ट राजे एग्जांपल पे कहूँ च सरदा संग कीगी ठीक छो गोरा 10 वोल्टेज सोर्स थे 10 वोल्ट बैटरी द और द बैटरी चिकम इंटरनल रेजिस्टेंस थे अगर 75 ओहम्स दे दा आर एल ने मुंग वेरिएबल साथले दे और प मुख्तलिफो रेजिस्टेंसेस बांधे व मुंग गुरु च दे लोड ना समरा पावर ट्रांसफर कीगी द सोर्स ना लोड था ठीक छो और मैक्सिमम पावर बता सो गोरे अलग ट्रांसफर कीगी च दे आर एल वैल्यू द आर एस द वैल्यू बराबर शी यानी 75 शी यानी च कल आर एल द इंटरनल सोर्स रेजिस्टेंस आर एस बराबर शी यानी 75 शी तासो बहु गोरे च दल तब मैक्सिमम पावर ट्रांसफर कीगी और द 75 ना कता द आर एल वैल्यूज बांधे या द 75 न बर द आर एल वैल्यूज बांधे बता सुबह वो गोरे पावर व डेर कम ट्रांसफर कीगी यानी मैक्सिमम बनी गोरा दाइज दको संग जी लुम्बे खो तासो गोरे मुंग सर द पावर फार्मूला सदा पावर बराबरी बचे हमेशा द पारा आई स्क्वायर आर या द पावर दो फार्मूले नोरम छते p इक्वल टू वी आई या p इक्वल टू वी स्क्वायर बाय आर खुदल तमुंगा चिकम फार्मूला बु यूज को आगा बरमुंगालू p इज इक्वल टू आई स्क्वायर आर खुच द लोड पावर त मालूम है pl त मालूम है नो दा बराबर शी द आई स्क्वायर जके च आई होपस टोल सर्किट के सेम ने अगर सर l निकल जरूरत निश्ते नो लोड पावर बराबर शी द आई स्क्वायर आओ लोड रेजिस्टेंस आर एल नो आई स्क्वायर आर शो का pl इज इक्वल टू आई स्क्वायर आर स्टार्ट होंगालू फरस कस्ता लोड च दे दादल तदी गोर दादी मुख्तलिफ वैल्यूज और कड़ीम दी वितास हुआ है कचरे लोड 0 ओहम जी नो ब्या बस हमरा पावर ट्रांसफर की कचरे 25 ओहमी 50 ओहमी 75 100 125 ओहम द लोड रेजिस्टेंस वाचवे और मुख्तलिफ वैल्यूज बांधे तासो द आर एल द मालूम के मैक्स पावर मालूम के हमरा पावर दलता ट्रांसफर कीगी और 75 पर केमशते पद्दे 75 पर मैक्सिमम पावर ट्रांसफर कीगी दका द आर एल दे वैल्यू पारो तासो को द बराबर द आर एस शी तो दलता मैक्सिमम ट्रांसफर की हुगू एग्जांपल किसे की रुम्बे नंबर दी हुई दी च आर एल तासो 0 वाले च फॉर आर एल इज इक्वल टू 0 ओहम्स नो मुंग त पता आई गोरा p इज इक्वल टू आई स्क्वायर आर के रुम्बे तासा पकार दी आई दी पकार दे ठीक शो आई पकार दे आई बसिंग मालूम आई हो टोटल सर्किट के सेम ने नो दा सबो के आई बराबर शी टोटल सोर्स वोल्टेज वी एस जका च टोटल सर्किट के आई बरम मालूम है नो टोटल सोर्स वोल्टेज बरा वाले और डिवाइड बाय दिल टोटल रेजिस्टेंस सुमरा दे आर एस प्लस आर एल दे जका च आर एस आर एल सीरीज की दी नो डबशी टोटल सोर्स 10 डिवाइड बाय
75 आर एस او आर एल خو 0 ده نو 133 ملي امپیر به نه راشي پوینټ موومېنټ په پکې کیږي 10 پاور ماینس 3 به پکې راځي ټیک شو نو دومره کرنٹ فلو کیږي په دې سرکټ کې اوس پی ایل کچر اوس ته معلومه لوډ پاور معلومه نو بس شي آی سکوير آر ایل بشي نو پی ایل به څه برابر شي آی سکوير آی د څه برابر دی 133 ملي امپیر د پاسه په سکوير دی خو آر ایل دلته څه 0 د نو د 133 ملي امپیر نه 10000 هم راشي نو الته چې 0 سره ملټیپلای شي نو جواب به ټول 0 شي نو ټوټل پاور سم راشه 0 ملي واټ 0 ملي واټ ځکه چې دلته د سره ملي د کرنٹ سره ستا آر ایل چې 0 یعنی دلته د ريزिस्टेंस څه 0 ده نو چې آر ایل دی 0 شو نو بیا خو دلته پاور به 0 وي خبره ختمه ده خو 0 پر اوس کچره آر ایل څه شي په بی نمبر پارت کې 25 فار آر ایل از ایکوال ټو سو 25 نو ګوره آی معلوم کا آی بسنګ معلومه وی ایس بای ډیوایډ بای آر ایس پلس آر ایل نو 10 ډیوایډ بای 75 خدا آر ایس شو او آر ایل اوس څومره ده 25 نو 25 نو 100 ملي امپیر باندې راځي پوینټ موومېنټ ته پکې وګورئ ها خیال کوئ ملي ته به اړه نو پی ایل برابر شي پاور هغه پاور چې لوډ ته ځي برابر شي آی سکوير یعنی 100 ملي امپیر سکوير او انټو 100 آر ایل 25 100 ملي امپیر سکوير دې ته خیال کوئ ګوره دا سکوير چې دی بچي دا په 100 هم ده او دا سکوير په ملي هم ده ٹھیک شو د 100 چې سکوير والے نو د 100 سکوير مطلب دای چې 100 ملټیپلای کا سره 100 سره نو 100 به دوه پیره ملټیپلای کې 100 ملټیپلای بای 100 او د دینه بس راشي 10000 ٹھیک شو 10000 به راشي او دا سکوير په ملیم ده او ملي د څه برابر ده ملي برابر ده 10 پاور ماینس 3 ده نو چې په 10 پاور ماینس 3 باندې ته بل سکوير والے یعنی 10 پاور ماینس 3 پاور 2 بشي نو د پاور راغی نو د 10 پاور ماینس 3 پاور 2 شو نو دواړه پاور یو بل سره سکه ملټیپلای کې چې د پاور راشي کنه یاد ساته هغه دواړه یو بل سره سکیږي ملټیپلای کیږي نو 10 پاور ماینس 3 نو ماینس 3 بم د پلس 2 د پلس 2 سره ملټیپلای شي نو ماینس 6 پته راشي نو د ملي سکوير نه په 10 پاور ماینس 6 راشي او د 100 سکوير نه به 10000 راشي دا به سر شي 10000 ملټیپلای بای 10 پاور ماینس 6 هغه ماینس 6 10 پاور ماینس 6 یو طرف ته کې د 10000 له 25 کې ملټیپلیکیشن وکړي دینه چې هر سره راشي نو دا به راشي ور سره به 10 پاور ماینس 6 راشي بیا به دا څه وکړي چې د 10 پاور ماینس 6 نه به 10 پاور ماینس 3 جوړوي ځکه چې دلته جواب پس کې راغلی د ملي کې راغلی نو 10 پاور ماینس 6 نه چې زم 10 پاور ماینس 3 جوړم نو څنګه به جوړم 10 پاور ماینس 6 ګوره وړوکی دی د 10 پاور ماینس 3 په نسبت 10 پاور ماینس 3 غټ دی او 10 پاور ماینس 6 دی وړوکی دی هغه ماینس کې دی کنه مور نیگیټیو دی 10 پاور ماینس 6 وړوکی دی او 10 پاور ماینس 3 سره غټ دی نو وړوکی یونټ نه چې ته غټ یونټ ته ځې د 10 پاور ماینس 6 نه تر 10 پاور ماینس 3 ته راځې غټ ته ځې وړوکی نه غټ ته نو پوینټ به کم طرف ته موو کې لیفټ سایډ ته کم طرف ته لیفٹ سائڈ ته نو لیفٹ سائڈ ته به پوینټ موو کې 10 پاور ماینس 6 نو 10 پاور ماینس 5 بشي بیا به 4 شي نو 10 پاور ماینس 3 ته راولي 3 درجه به لیفٹ سائڈ ته سکه پوینټ به موو کې 3 درجه او چې 3 درجه لیفٹ سائڈ ته پوینټ تاسو موو کې تاسو به وګورئ 10 پاور ماینس 3 به راشي هغه 10 پاور ماینس 3 ته به ملي وایي او دلته به تاسو وګورئ جواب کې به اتوماتیکلی 250 جوړ شوی ښه ګینټ لګون ته ټرای پکې وګورئ کنه یار تاسو بالکل وګورئ تیار ته نه سیخه کار کوي نو دا د اوس وګورئ چې کله ستا آر ایل چې دی 25 اوهمز دی نو ستا لوډ ته څومره پاور روان دی 250 ملي واټ ښه دا خو د 25 لپاره اوس راشه جي دریم نمبر 50 لپاره چې آر ایل څه دی 50 دی چې آر ایل کله 50 شو نو دا وګوره فار آر ایل از ایکول ټو 50 اوهمز ٹھیک شو نو دا آئی اکا طریقے سره وی ایس ډیوایډ بای آر ایس پلس آر ایس پلس آر ایل دینه به اوس 80 ملي امپیر راشي چې 80 ملي امپیر راشي نو بیا پی ایل از ایکول ټو آی سکویر آر ایل 80 ملي امپیر بیا ور بیا په سکویر راغی انټو 50 او مکه طریقے سره دا حل کې نو دینه به راشي 320 ملي واټ ٹھیک شو 50 اوهمز آر ایل لپاره واټیج څومره راغی څومره واټ دی کنزیوم کوي 320 ملي واټ یعنی سورس نه دومره پاور د تر روان دی ښه اوس 75 دا ګوره په 75 باندې دا وګوره لومبه آی معلوم کا په دی وی ایس بای آر ایس پلس آر ایل سره آی دومره د 66.7 ملي امپیر اوس دلته پاور معلوم کا نو دلته په 75 اوهمز آر ایل د لپاره پاور څومره د 334 ملي واټ دی ٹھیک شو 75 والا خو شو ورپسې 75 پسې 100 دی 100
आर एल द पारा आर एल इज इक्वल टू 100 द पारा 100 का तड़ुम्बे आई मालूम का वी एस बाई आर एस प्लस आर एल 110 डिवाइड बाई 175 देना बराशी 57.1 मिली एम्पियर आई स्क्वायर आर एल सर अक्का तरीके से उतास चमा मिली खबर आगे सर हल के देना बराशी 326 मिली वाट नो 100 दा पारा आर एल इज इक्वल टू 100 दा पारा 326 मिली वाट आ गए और आखिरी नंबर आर एल इज इक्वल टू 125 पारा हो के आई मालूम के 50 मिली एम्पियर शो और बिया आई स्क्वायर आर एल सर पी मालूम के 50 मिली एम्पियर स्क्वायर इंटू 125 और आर एल इज इक्वल टू 125 तपारा सुमरा पावर रहा है 313 मिली वाट यानी पर 125 तपारा द सोर्स ना 313 मिली वाट राजी उगोरा पदिशपग वालू के सुनो के 0 ओहम आर एल इज इक्वल टू 25 आर एल इज इक्वल टू 50 75 100 125 दिशपग वालू के सुनो के तासो उगोरा द कम यो आर एल द पारा टोल ना ज़्यादा पावर ट्रांसफर शवे दे द सोर्स ना द 0 द पारा चे दे आर एल इज इक्वल टू 0 द पारा 0 मिली वाट थे आर एल इज इक्वल टू 25 द पारा 250 थे आर एल इज इक्वल टू 50 द पारा 320 थे आर एल इज इक्वल टू 75 द पारा 334 थे गोरा 334 पर टोल ना कट रहा है ब्या दे कमी गी खा 320 रहा है 334 शो नो ब्या आर एल इज इक्वल टू 100 द पारा ब्या 326 शो द सोर्स तरफ ना दुमरा पावर रागले और आर एल इज इक्वल टू 125 द पारा 313 शो सिर्फ आर एल इज इक्वल टू 75 बांडे 334 मिली वाट थी बाकी आर एल इज इक्वल टू 0 आर एल इज इक्वल टू 25 50 100 125 बांडे चिकम स्ता वाटेज दे अगर 334 नसे दे अगर कम दे यानी सोर्स ना लोड था द आर एल इज इक्वल टू चिकम द 75 ना अलावा वैल्यूज दी अगर द सोर्स ना वो लोड तरफ तक आग वैल्यूज द पारा पावर कम ट्रांसफर शवे दे मैक्सिमम पावर आर एल इज इक्वल टू 75 द पारा ट्रांसफर शवे दे द सोर्स ना लोड तरफ तक दक खबर मुनकोला वो 75 आर एल शोनो आर एल 75 के दो मतलब दारे च दा दलता अगर इंटरनल चिकम रेजिस्टेंस ऑफ द बैटरी दा के बराबर शवे दे नु दगा मुंग साबितोला चिकला लोड रेजिस्टेंस बराबर शी द इंटरनल सोर्स रेजिस्टेंस नु तासो बहु गोरे च मैक्सिमम पावर ब ट्रांसफर कीगी द सोर्स ना लोड तरफ ता गिनी पदे एग्जांपल के तासो उकतल चिकला आर एल इज इक्वल टू 75 थे नु मैक्सिमम पावर 334 मिली वाट ट्रांसफर शवे दे द सोर्स ना लोड तरफ ता द उले च आर एल द 75 वैल्यू च दे द इंटरनल सोर्स रेजिस्टेंस बराबर शवे दे नु जका मैक्सिमम पावर ट्रांसफर शवे दे गिनी दे 334 ना अलावा पकिन बल वैल्यू घाटा निश्ते द 0 द पारा 0 मिली वाट और 25 द पारा 250 थे द 50 द पारा 320 थे 75 बाने 334 ब्या 100 बाने 326 थे और 125 द लोड रेजिस्टेंस 125 ओहम द पारा 313 दे टोल न ज्यादा पकी 334 और द कला द चकला आर एल 75 दे और आर एल 75 के दो मतलब दा हो च इंटरनल सोर्स रेजिस्टेंस बराबर दे और चकला द लोड रेजिस्टेंस द इंटरनल सोर्स रेजिस्टेंस बराबर शी नो ता सरब मैक्सिमम पावर ट्रांसफर कीगी द सोर्स ना लोड तरफ ता द एग्जांपल सर दा खबर मुंगा इस दकड़ा द यो ग्राफ सर हम द दी शो कर द आर एल द मुख्तलिफ वैल्यूज दी 0 25 50 75 125 और द लोड पावर दे पर मिली वाट के नो उगोरे पर 75 बांधे पर 75 बांधे द ग्राफ चे दे पावर चे दे 0 न गोर रो से वाकी 25 बाने दुमरा दे 50 बाने दुमरा दे पर 75 बाने द ग्राफ बिल्कुल पर पीक बाने दे 334 द डेल्टा 334 से ब्या 75 ना पास ब्या रो द पावर चे द कमी गे हम ठीक छो जी दे जरस्ता सो द चैप्टर से दे सारो होल थ्योरम्स द डेल्टा वाई कनेक्शन दी दस्ता सिलेबस की निश्ते हम इंशाल्लाह नेक्स्ट ब्या बचे दे इंडक्टर कैपेसिटर्स और सारा ट्रांसफार्मर्स आओ फिल्टर्स पर डिस्कस को और नोड वोल्टेज और द ब्रांच करंट और सारा लूप चिकम मेथड्स दी लूप वोल्टेज अगर इंशाल्लाह ब्या क्लास के डिस्कस को हा इंडक्टर कैपेसिटर्स ट्रांसफार्मर्स और फिल्टर्स इंशाल्लाह दाम पदे ऑनलाइन के डिस्कस को और देखे बेखत पोंगा और जान पे पोया वे कार मार का वे खान सही है जी ओके अस्सलाम वालेकुम।